हनीफ अब्बासी साहब नुकता, उसके बाद फिर बिल्कुल मैं तो सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ, मेरा भाई वो पिंडी, लाहौर और फैसलाबाद याद करता है। मेरे पास आज एक शख्स आया जो 2005 में कराची से आया, गुलशनाबाद में उसका शादी हाल है, कल कहेंगे मैं आपके प्रोग्राम में पेश कर दूंगा। 60 ड्रिल के निशान है उसके जिस्म में, 60 ड्रिल के निशान है। और इनके आज भी अकील फारूकी नामी शख्स 90 में बैठता है, जिसने उसे 22 दिन अपने पास रखा, 70 लाख रुपया उसके बैंक से निकलवाया और उसका शादी हाल अपने नाम लिखवाया। कल आपको लाकर यहां पे मैं बिठा दूंगा। बात ये नहीं है मेजर कलीम को मारने वाले कौन है, हकीम सईद को मारने वाले कौन है, ये कसम उठाएं हमने हकीम सईद को नहीं मारा, अभी उठाएंगे, अभी कहें अपनी पार्टी के बुनियाद के ऊपर कि हकीम सईद को मारने वाले ये नहीं है। बुनियादी तौर के ऊपर कुछ ना कुछ था, हम ये कहते हैं कि कुछ ना कुछ था या नहीं था, दोनों सूरतों में कमीशन होना चाहिए कि हकीम सईद का इल्जाम जो इन पे लग रहा है क्या वो सच था या झूठ था, कि एक मुहब्बे वतन पाकिस्तानी का कत्ल किस बुनियाद पर किया गया पूरी दुनिया जानती है। हमारा मकसद ये है कि अगर वहां पे ये मासूम है तो वो भी सामने आ जाना चाहिए, और सिर्फ किसी एक ब्रिगेडियर रिटायर्ड या एक जनरल रिटायर्ड के कहने के ऊपर जो है, अगर कल उठ के वही जनरल या ब्रिगेडियर कह दे कि जी जनापुर के नक्शे बरामद हुए थे, या कोई और कह दे उनमें से, तो फिर क्या ये सच मान लेंगे? इसलिए हम इन्हें कहते हैं कि जाए कमीशन में, जाए अदालतों से ना डरें, कमीशन अदालतों से ना डरें। दोबारा बार बार कमीशन की बात होती है, कमीशन किस किस्म का होना चाहिए, उसमें क्या क्या, उसका स्कोप क्या हो, उसके सामने कौन कौन पेश होगा, और फिर उसके बाद क्या किस तरीके से इस चीज को आगे लेके जाया जाएगा, इस पर बात करेंगे नाज़रीन एक छोटे से ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक नाज़रीन, और हम बात कर रहे हैं जो कंट्रोवर्सी एमकेएम को लेकर चल रही है गुज़िश्ता 2-3 दिनों से, बार बार ये बात की जा रही है कमीशन की। हारून रशीद साहब, कमीशन किस किस्म का देखना चाहेंगे, कौन हो उस कमीशन में? देखिए गुजारिश ये है, कराची में बैठेगा, बैठेगा। अभी एक बात उन्होंने की, उन्होंने कहा कि जी 4 आदमी ने मरे, 350 आदमी मरे। अब देखिए इनकी बात दुरुस्त हो सकती है, इंसानी हाफिजा है ना, गलती करता है, हो सकता है मेरे अंदर भी ताज्जुब भी हो, ये कोई नामुमकिन बात तो नहीं हर इंसानी ज़हन में। तो आप किसी को नापसंद करते हैं तो बाद बात उसके बारे में गलत बात भी यकीन कर लेते हैं। ये तो एक छोटी सी बात है जिसमें इनका मौक़िफ़ दुरुस्त हो सकता है, अगर मेरा मौक़िफ़ गलत साबित हो तो मैं माफी चाहता हूँ। बड़े बड़े वाक़यात हैं, मसलन अल्ताफ हुसैन साहब वहां बैठे हुए हैं, इमरान खान एक मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा किया, ब्रिटिश पुलिस को यहाँ आने नहीं दिया जा रहा। इलेक्शन से पहले मैंने लिखा कि ब्रिटिश पुलिस यहाँ नहीं आएगी क्योंकि उसके बगैर केस नहीं चल सकता, लिहाजा ये हुकूमत में शामिल होंगे, और ये शामिल हुए। बड़े बड़े संगीन मामलात हैं। ये कहते हैं कि उन्होंने कहा पाकिस्तान एक हकीकत है, कहा होगा पाकिस्तान तो एक हकीकत है, मेरे कहने से या किसी के कहने न कहने से तो कुछ होता नहीं है, सारी दुनिया उल्टी लटक जाए, पाकिस्तान एक हकीकत। बात यह है कि वो सीडी जियो पे चलाई गई, हामिद मीर साहब ने चलाई, इस पे इमरान खान के खिलाफ इन्होंने मुहिम चलाई, नारे लगाए, फिर माफी मांगनी पड़ी, फिर उन्हें पेशकशें भी करनी पड़ी, कभी उसकी तफसील भी आपसे अर्ज कर दूंगा। कमीशन वो बनना चाहिए जिसमें एमकेएम भी मुत्तफिक हो और दूसरे लोग भी मुत्तफिक हों, जमात इस्लामी के लोग भी मुतमिन हों, पीपल्स पार्टी के भी, मुस्लिम लीग में जितने फरीक हैं। मसलन मैं 2 नाम तजवीज करता हूँ जिस पर मैं एक ऐसे लाउड थिंकिंग कर रहा हूँ, फखरुद्दीन जी इब्राहिम, आसमा जहांगीर, ठीक है। इस मुल्क में ऐसे बहुत से लोग हो सकते हैं जिनसे ये उम्मीद की जाए कि जब सदाकत उन पर वाज़ेह हो जाएगी तो वो उसे बयान कर देंगे, लेकिन मैं आपसे फिर उसका स्कोप ये होना चाहिए कि ये सारी सियासी जमातों ने जो गैर कानूनी हरकतें की हैं, इवन और खुद इस्टेब्लिशमेंट ने जो कुछ किया है वो बिल्कुल वाज़ेह कर दिया जाए, अखबारात ने जो कुछ किया है, मीडिया के लोगों ने जो कुछ किया है जी, उसमें चाहे तो ये छोटे छोटे सवालात भी इनको बहुत शौक है पेश करने का। मुझे नहीं इस्लामी जमीयत तलबा का मेंबर भी बना दिया, ये भी कह दिया मैं जमात इस्लामी से टिकट लेता हूँ। आपको मालूम है मैं हमेशा सियासतदानों को पैसे देता रहा हूँ, आपको मालूम है मैं आसूदा हाल आदमी हूँ। जिस चीज पे बहस करना चाहें ये कर लें, जो चीज जानना चाहें जान लें, मगर कमीशन वो होना चाहिए जिससे सबका इत्तेफाक रहे, सबका इत्तेफाक हो जी। कमीशन ऐसा होना चाहिए, बहुत से नुकात जैसे पहले भी उठाए गए फैसल साहब, ये इनके लिए कमीशन कब बनेगा? आप 5 दफा हुकूमत में रह चुके हैं, कोई एक कमीशन तो बना ले, किसी एक की रिपोर्ट आ जाए, पता लगे कि आप लोग भी इंटरेस्टेड हैं कि जो वाकयात होते हैं उसकी जड़ तक पहुंचने की कोशिश हो रही है। जी फैसल काशिफ, अभी तो एमकेएम असल में कहते हैं ना हिस्सा बकदर जुस्सा, तो एमकेएम हुकूमत में जिस हिस्से पे शामिल होती है जो हमारी प्रेजेंस है पार्लियामेंट में, तो वो तो अभी हम लोकल गवर्नमेंट कमीशन नहीं बना सकती एमकेएम, लेकिन हम ये डिमांड करते हैं और 5 दफा हुकूमत में अगर रहे तो किसी की भीख पर नहीं रहे। बाय द वे हम इलेक्शन जीत कर आए, पहली दफा 88 में 11 महीने के लिए, उसके बाद 1990 में 92 तक,
اس کے بعد 97 سے پھر 18 مہینے کے لیے, اور 2002 was the first term of MQM which it completed for 5 years. نہیں یہ تھوڑی کہہ رہے ہیں غیب کا علم ہے, نہیں ان کو غیب کا علم ہے کہ جی ایم کیو ایم نے حکومت میں شامل ہونا تو ساری سیاسی جماعتیں الیکشن اسی لیے لڑتی ہیں بائی دا وے کہ وہ آئیں اقتدار میں اور اپنے منشور پر امپلیمنٹیشن. لیکن نظریات کیا نظریات نہیں ہوتے کہ کس عمران خان صاحب نظریات نہیں ہوتے کہ آپ فوجی کے ساتھ بیٹھ سکتے ہیں, جمہوری قوت کے ساتھ بیٹھیں گے. میرے خیال میں ہم جتنی کوشش اور کاوش کر رہے ہیں نا حکومت میں رہ کر اپنے نظریے کو پروپوگیٹ کرنے کے لیے, حکومت میں رہنے کی, اس کلاس سسٹم کے خاتمے کے لیے, کلاس سسٹم میں خاتمے کے لیے نہیں, الیکشن ہم نے اسی لیے لڑا ہے کہ ہم پروپیگیٹ کریں اسمبلیوں کے تھرو, ایوانوں کے تھرو اپنے میسج کو, اور وہ ہم کر رہے ہیں. جہاں تک عمران خان صاحب کی بات ہے, کوئی مقدمہ آج تک قائم نہیں ہوا ہے, اور کوئی اور مقدمہ کسی اور کو قائم کرنے کا شوق ہے کینیڈا نے آپ وہ کر لے. کینیڈین آپ نے حنیف عباسی صاحب کینیڈین سپریم کورٹ کا فیصلہ تو آپ نے دیکھا ہوگا ایم کیو ایم کو دہشت گرد, اور نہیں کینیڈین سپریم کورٹ نہیں ہے کاشف. آئی کین بیٹ مائی سیٹ. I am a deputy parliamentary leader of MQM and a sitting minister as well and second time MPA. I can bet my seat. کوئی کینیڈین سپریم کورٹ نہیں ہے. اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومتوں نے جو پروانے لکھ کر بھیجے اور اسٹیٹ اسپانسرڈ میڈیا کے ذریعے رپورٹس گئیں, ان کی بیسس پر بعض ویب سائٹس نے وہ انفارمیشن جو کہ فیبریکیٹڈ, فالس اور کنکاکٹڈ تھی اپنے پاس پوسٹ کی اور اس کو ریفر کیا ایک لوور امیگریشن کورٹ نے. اٹ از ناٹ سپریم کورٹ فرسٹ آف آل. حنیف عباسی صاحب فرماتے ہیں کہ جناب فلاں آدمی موجود ہے, میرے پاس آئے, میں ڈرل زدہ نشانوں کی فہرست دے دوں گا. میرے اپنے سگے چچا کو اس طرح مارا گیا کہ زندہ آدمی کی آنکھ میں ڈرل کر دی گئی تھی. دونوں طرف سے یہی ہوتا کیا گیا. کوئی یہاں ہم نے کسی کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں کیے, ادروائز آپ لوگوں سے جبر کی بنیاد پر ہر کام کروا سکتے ہیں, ان کی ہمدردیاں نہیں سمیٹ سکتے. دونوں طرف سے یہی ہوتا ہے. ڈرلنگ کا جو واقعات ہم بتا رہے ہیں اس کی بڑی اسٹوریز موجود ہیں. نہیں کاشف نہیں, وی ڈونٹ سیکنڈ دس کائنڈ آف پالیٹکس ایٹ آل. میں کاشف ایک بات کہنا چاہتا ہوں, دیکھیں نہیں لیکن یہ خبریں تو کراچی سے آتی رہتی ہیں جس قسم کی, اب سارا کچھ ہوا ہے, ساری دنیا کو معلوم ہے. میں تو ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے یار, آپ کے کارکنان مرے ہیں, ہم نہیں کہتے نہیں مرے. ہارون شیشہ کو بھی یہی موقف ہے, باقی لوگوں کو بھی یہی ہے, مرے ہیں, لیکن جنہوں نے مارے ہیں ان کے ساتھ رہے ہیں آپ. جو آپ کے مارے ہوئے جن لوگ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور کس کے ساتھ, اور آپ نے وہ فوائد اٹھائے ہیں. یہ جو کہتے ہیں نا الطاف حسین صاحب جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں یا جو ان کے وزراء ہیں وہ تو آسودہ ہو گئے, لیکن وہ جو مر گیا اس کے والدین آسودہ نہیں ہیں. ان کے والدین آج بھی کراچی کے گلی کوچوں میں ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. یہ آسودہ اس قدر ہے آپ کراچی کے کوچوں میں حسین صاحب کے ساتھ جو سیکورٹی ہے یا جس طریقے سے وہ زندگی گزار رہے ہیں, وہ تو جس طرح اپنی وہ زندگی وہاں گزار رہے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی ارب پتی جو ہمارے پاکستان کا بزنس مین ہے وہ شاید لندن میں اس طرح زندگی نہیں بسر کر سکتا. وہ ریسورسز کہاں سے آئے ہیں, وہ ریسورسز کہاں سے آ رہے ہیں, اور اس ملک کے اندر اس حکومتوں کو, جو 5 حکومتوں کو جو لوٹا گیا ہے, جو بلیک میلنگ کی سیاست کی گئی ہے, وہ پیسہ کیا ان شہداء کے گھروں میں گیا ہے جو انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے مروائے ہیں؟ نہیں, یہ مگرمچھ کے آنسو ہیں, مگرمچھ کے آنسو ہیں. خدا کی قسم 2 افراد روتے ہیں, یا کمزور یا فریبی, ورنہ کوئی مرد آدمی روتا نہیں ہے. اس کی صلاحیت, اس کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ یا وہ فریبی ہوتا ہے اور یا وہ کمزور ہوتا ہے. دلیر اور مرد انسان کبھی روتا ہے. یہ کاشف عباسی صاحب یا حنیف عباسی صاحب بھول گئے کہ میاں نواز شریف کس طرح اٹک کے قلعے میں روتے تھے. اب مجھے نہیں پتا کہ وہ ان کو تو کسی نے روتے ہوئے نہیں دیکھا. الطاف حسین وہ روئے ہوں گے, اللہ کے آگے روئے ہوں گے, لیکن ساری دنیا نے دیکھا ہے, ایسے لیڈر دنیا نے دیکھا ہے ایک کارکن ان کے لیے سگے بچوں سے زیادہ عزیز ہے. وہاں بیٹھ کے طریقے سے کرتے ہیں. دیکھیے پروگرام, چلتے ہیں پروگرام کے باقی حصے کی جانب.